أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تمام تعریفیں اسی اللہ کی ہے جو سارے جہان کا رب ہے الرحمن الرحیم رحم کرنے والا سب سے بڑا مہربان مالک یوم الدین فیصلے کے دن کا حکیم ایاک نعبد و ایاک نستعین तेरी इबादत करते हैं हम और तुझी से ही मदद मांगते हैं ए दिन सिरातल मुस्तकीमा ए अल्लाह हमें सीधा रास्ता चला सिरातल लजीन अनअमत अलैहिम रास्ता उनका जिस पर तूने एहसान किया गैरिल मग़दूब अलैहिम ना कि उनका जिस पर तेरा गज़ब हुआ वलद्दालीन और ना बहके वेका आमीन अस्सलाम वालेकुम।